बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रगल वॉइस के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान मोहम्मद कामरान सुमरो आप सब बाशर दोस्तों को दिल की गहराई से खुशामदीद कहता हूँ। एक बार फिर हम हाजिर हैं आपकी खिदमत में दी लीगल व्लॉग में। आज हमारे साथ मौजूद हैं मुनव्वर हुसैन, जो कि फर्स्ट गिलगिती लॉयर हैं कराची में सुप्रीम कोर्ट के, जो एनरोल हुए हैं। तो आज हम सर से बात करने वाले हैं सर की एडवोकेसी और बार पॉलिटिक्स के हवाले से, क्योंकि सर जो है सिंध बार काउंसिल के इलेक्शन में भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम समरो साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाल के मेरे पास आए। सर, आप फर्स्ट लॉयर हैं गिलगिती, जो कि सुप्रीम कोर्ट के लॉयर बने हैं। तो ये मैं थोड़ी सी इंट्रो पे जाने से पहले ये फीलिंग पूछना चाहूंगा कि ये कैसी फीलिंग थी, क्योंकि एक तरह से ये प्राउड फील होता है ना? जी बिल्कुल, मैं तो इस हाई कोर्ट का, सिंध हाई कोर्ट का और इस धरती का इंतहाई मशकूर हूँ कि जिन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को सुप्रीम कोर्ट का पहला वकील मेरी सूरत में दिया है। और यहाँ पर मैं अपने उस्तादों के, मेरे पहले उस्ताद थे बैरिस्टर रशीद अख्तर कुरैशी साहब, जिनका ताल्लुक सक्खर से था। उन लोगों की तरबियत और उनकी मेहनत से मैं आज इस मुकाम पे पहुँचा हूँ। और जितने दोस्त हैं, जितने मेरे असातिज़ा हैं, मैं उन सब के लिए दुआगो हूँ। उन्होंने मेरे लिए मेरे इस मंजिल तक पहुंचाने में मेरी मदद की। अच्छा सर, आप जरा थोड़ा सा इंट्रो हमारी ऑडियंस को बताएं, क्योंकि गिलगित से यहाँ पर मूव होना क्या आपके लिए कोई इजी स्टेप था, या फिर आपके लिए जो कारामद साबित हुआ है, या डिफिकल्ट साबित हुआ है यहाँ पर जो प्रैक्टिस करते हैं आप? सर, सिंध धरती जो है ना, औलिया की धरती है। यहाँ किसी को अजनबी फील नहीं होता है, अल्हम्दुलिल्लाह। मगर ये कि हम अपने एजुकेशन के सिलसिले में आए थे, तो यहाँ से मैंने ग्रेजुएशन की और उसके बाद मैंने एलएलबी किया कराची यूनिवर्सिटी से। और उसके बाद हमने अपनी प्रैक्टिस शुरू की और उसमें हमें शुरू में तो बड़े हर्डल्स आते हैं नौजवानों के लिए, मैं खुसूसन कहूँगा। मगर अगर आप अच्छी मेहनत और सच्ची लगन से मेहनत करें तो किसी भी मंजिल तक पहुंचने में कोई मुश्किलात नहीं होती है। माँ बाप की दुआएं और अल्लाह की शफात से, अल्लाह ताला की नुसरत और मदद से बंदा अपनी मंजिल पे पहुंच जाता है। अच्छा सर, इनिशियल स्टेज में क्योंकि लॉ की फील्ड काफी मुश्किल मानी जाती है, तो आपके लिए कितना डिफिकल्ट साबित हुई? देखिए, हमारे दौर में जब हम आए ना, तो हमारे असातिज़ा बहुत अच्छे थे। उन्होंने हमें बहुत अच्छा गाइड किया। अभी जो हमारे नए नौजवान लड़के हैं, उनके लिए हमने वो मौके जो है ना, वो फराहम करने के बजाय हमने उनको महदूद किया हुआ है। तो आज का नौजवान ज़्यादा परेशान है बनिस्बत हमारे। तो उस ज़माने में प्रैक्टिस का मयार भी अच्छा था। अब जो है ना, वो यहाँ पर जिस तरह की वकला की नौजवान वकला की खुसूसन वेलफेयर होनी चाहिए, उस हिसाब से वेलफेयर यहाँ पर नहीं है। तो इस वजह से हमारे दौर में बहुत सारी चीज़ें अच्छी थी माशाल्लाह से। अच्छा सर, आपकी प्रैक्टिस माशाल्लाह जो है सीनियर एडवोकेट्स में शामिल होते हैं। आपने प्रीवियस जो है बार काउंसिल के ओहदेदारान भी देखे होंगे, अब भी आपने देखे हुए हैं। तो लेकिन मैं प्रैक्टिस के हवाले से पूछना चाहूंगा, उसके बाद बार पॉलिटिक्स पे आते हैं। प्रैक्टिस डिफिकल्ट चेंजिंग कितनी आपको नजर आती है, पहले की प्रैक्टिस और अब की प्रैक्टिस, थोड़ी सी हमसे शेयर करें। देखिए, पुराने जो हमारे दौर में या जो हमने अपने असातिज़ा को देखा, उस वक़्त यहाँ पर जो है ना, एक सिस्टम के तहत नौजवानों को ब्रीफलेस नहीं किया गया था। यहाँ नौजवानों को बड़े मौके थे। अब जो है ना, वो हमारी जो न्यू जनरेशन है, वो उनके लिए काफ़ी मुश्किलात है। उनको सिस्टमैटिकली, खुसूसन जो हमारी वकला तहरीक थी, उसने उनको से ब्रीफ उनका छीना गया है। और यहाँ पर जो है ना, वो नौजवानों के लिए जो मतलूबा वसाइल थे, उनका फुकदान पाया जाता है। अच्छा सर, इश्यूज जो आजकल काफी ज्यादा नजर आते हैं हमें, पुलिस और वकला के इश्यूज, तो ये क्यों ज्यादा हो रहे हैं आजकल, और किस तरह से इनको रिजॉल्व किया जा सकता है? देखिए, ये पुलिस और वकला के दरमियान जो इश्यूज थे ना, बेसिकली ये इस शहर को ना पुलिस स्टेट बनाया गया। ये जस्टिस नदीम अख्तर साहब ने एक जुडिशियल आर्डर किया था कि कोई भी हरासमेंट की पिटीशन जो है ना, वो हाई कोर्ट में नहीं आएगी। तो उस जुडिशियल आर्डर को जो है ना, अभी तक वो इनफील्ड है। तो यहाँ पर जितने भी हाई कोर्ट की जो जुरिसडिक्शन थी,
जो थोड़े बहुत पुलिस वाले जो है ना हाई कोर्ट के दबाव में रहते थे, वो अब बिल्कुल आज़ाद हो गए हैं। तो अब वो आपको पता है थानों में पुलिस वालों के पास मुकला जाते हैं, तो पुलिस वालों की जो बर्बरियत है या उनकी जो अपनी उनकी एक रिट होती है या वो रवायती अंदाज में पुलिस वाले जो लोगों के साथ बदमाशी करते हैं, उससे भी बढ़ के वो मुकला को खातिर में नहीं लाते हैं, जिसकी वजह से हमारा नौजवान वायलेंट भी होता है और हमारा नौजवान जो है ना फिर उसको रिएक्ट भी करता है उस हिसाब से। तो मेरा कहना ये है कि हाई कोर्ट को और मैं खुद इंशाल्लाह वो जो जुडिशियल ऑर्डर नदीम अख्तर साहब ने किया है, साबिका जस्टिस थे हमारे सिंध हाई कोर्ट के, उसको रिव्यू कराने की कोशिश करूँ ताकि ये पुलिस वालों को जो है ना हम लगाम डाल सकें सही से। अच्छा सर, मैं थोड़ा-सा एक पर्सनल क्वेश्चन करना चाहूँगा कि कराची में प्रैक्टिस करते हुए हाई कोर्ट और सिटी कोर्ट में क्या आपको ये फ़ील हुआ कि आप माइनॉरिटी में हैं, यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं? नहीं, मुझे तो कभी किसी भी ज़ाविये से ऐसा कोई ना महसूस हुआ है, ना मैं कभी अभी भी ऐसा मैं फ़ील नहीं करता हूँ। हम वकला अपने आप को एक ख़ानदान के तौर पर समझते हैं, हमारी फैमिली है, हमारे जो है ना कभी भी हम इस तरह की ऐसी ऐसी सोच भी नहीं आई अल्हम्दुलिल्लाह। कभी हमारी सोच या हमारे दोस्तों में कभी भी नहीं। मैं तो बल्कि इसमें 2019 में मैंने हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन लड़े थे। जितनी वकला ने मुझे इज़्ज़त दी है या जितनी मेरी तकरीम की है, मैं तो उनका कर्ज अदा नहीं कर सकता हूँ और इंशाल्लाह मैं सिंध बार कौंसिल डिस्ट्रिक्ट ईस्ट से भी कैंडिडेट हूँ। तो मेरे अपने वकला भाइयों के लिए एक मेरा मंसूबा है, एक मेरी सोच है, मैं उस सोच को अमली जामा पहनाना चाहता हूँ। बिलख़ुसूस हमारे जो यहाँ पर आप देखें कि वकला जो है ना वो बीमार हो जाते हैं या वकला जो है ना वो एजिड हो जाते हैं, तो उनको जो सिंध बार कौंसिल का फंड है या जो सिंध बार कौंसिल की उनकी ड्यूज़ है और कोई वकील मर जाता है तो उनके साथ एक ऐसा रवैया इख्तियार किया जाता है जिससे वकला बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। मैं ये सारे सिस्टम ख़त्म करूँगा इंशाअल्लाह। सर, आपने बार एसोसिएशन और सिंध बार की काफ़ी सारी कैबिनेट्स देखी होंगी, ज़ाहिर-सी बात है। तो जो प्रीवियस या पहले की जो बार कैबिनेट हुआ करती थी या अब की जो बार कैबिनेट हैं, इनमें आपको क्या चेंजिंग नज़र आती है? कौन-सी आप समझते हैं कि बेहतर है इस टाइम की या पहले के दौर की? देखिए, मैं आपको एक शख्स की मिसाल दूँगा, शरफ फरीदी साहब, जिन्होंने वकला के लिए ऐसे काम किए हैं कि जिसको आज भी वकला जो है ना याद करते हैं। तो मैं ये कहूँगा कि कोई भी शख्स हो, कोई भी वकील हो, अगर उसके अंदर उसकी नीयत साफ़ हो, वो अगर खुलूस दिल से कुछ करना चाहे, तो वो बहुत कुछ वकला के लिए कर सकता है। मसला ये है कि आइडियाज़ उसके पास होने चाहिए, उसके अंदर काम करने का जज़्बा होना चाहिए, उसके अंदर ये करेज होनी चाहिए कि ये हमारी ही बरादरी है। आज अपने एक नौजवान को हम किसी ऐसी हालत में छोड़ देते हैं कि उसका कोई पूछने वाला नहीं है या अगर हम किसी अपने बुजुर्ग सीनियर वकील को हम ऐसे छोड़ देते हैं या वकला की फैमिलीज को जो हमारी वकला की जो खानदान है उनके बाद उनको हम ऐसे रहम करम पे छोड़ते हैं तो ये कसूर जो इलेक्टेड नुमाइंदे होते हैं खुसूसन सिंध बार कौंसिल में आज हमें ये लगता है कि सिंध बार कौंसिल की कोई बॉडी जो है ना ये डेड बॉडी है। ये कोई वकला के हवाले से इनके पास ना कोई मैकेनिज्म रहा, न इनकी कोई सोच ऐसी रही जिससे हमारे इस सूबे के वकला खुशहाल हो सके। अच्छा सर, बार के जो इलेक्शंस होते हैं आजकल उनमें काफ़ी ज़्यादा पैसा कहते हैं कि इन्वॉल्व हो गया है। इस चीज़ को आप कैसे देखते हैं? देखिए सर, बात ये है कि बार कौंसिल्स के इलेक्शन में पैसों का इस्तेमाल तो बेदरीग नहीं होना चाहिए, मगर ये मोहब्बतों के सौदे हैं। बहुत सारे लोग पैसे खर्च करके भी नहीं जीत सकते हैं। तो ये वकला के दिल होते हैं या वकला की अपनी एक सोच होती है। अमूमन वकला जो है ना वो ये देखते हैं कि ये वकील कितना प्रैक्टिसिंग है, इसका रवैया कैसा है, इसका अखलाक कैसा है, उससे वकील मुतासिर होके उसको वोट देते हैं। मेरे ख्याल में वकला जो है ना ये बड़ी-बड़ी दावतों से, खानों से मुतासिर होकर किसी को वोट नहीं देते हैं। सर, इस दफ़ा आप इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, इससे पहले भी आप इलेक्शन कंटेस्ट कर चुके हैं 2019 के हाई कोर्ट के ना, तो उस टाइम के इलेक्शन, इस टाइम के इलेक्शन में आपको क्या डिफरेंस नज़र आता है? देखिए इलेक्शन में डिफरेंस ऐसा आ गया है कि आप जो है ना इलेक्शन का फैसला जो है ना हमारे नौजवान वकला ये माशाल्लाह से बड़े तेज हैं और बड़े इन्होंने वकला हमारे इलेक्शन को बड़े ग्रिप में लिया हुआ है। तो अभी ये समझो नौजवानों का इलेक्शन है
اور اس زمانے میں اتنے نوجوان اس کا اتنی کثیر تعداد میں نہیں تھے. تو اب انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ یہ نوجوان ہمیں ضرور کنسیڈر کریں گے اور ہم جو ہے نا اپنے ان الیکشن میں انشاءاللہ جیت کے ان کے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں گے. تو کوئی اتنا بڑا ڈفرنس نہیں ہے مگر یہ کہ اب نوجوانوں کی پاور جو ہے نا بڑھ گئی ہے. اچھا سر، سندھ بار کاؤنسل میں آپ الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں، تو ان سندھ بار کاؤنسل کا میں بیسیکلی جو بنیادی کام ہے وہ پوچھنا چاہوں گا کہ وہ کون سا ہوتا ہے؟ دیکھو، سندھ بار کونسل کا یہ ہماری ریگولیٹری باڈی ہے. وکلا کے جتنے بھی بار ایسوسیشنز ہیں وہ بار کونسلز کے انڈر آتی ہے. تو بنیادی جو پلیٹ فارم ہے بار کونسل ہے. تو وکلا کے جو بنیادی مسائل کا حل یا بار کو ریگولیٹ کرنا، بار ایسوسیشن کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھنا، یہ سندھ بار کونسل کا کام ہے. مگر سندھ بار کونسل عموماً اپنی سیاسی ایجنڈوں کی وجہ سے یا بار بار الیکشن لڑنے کی وجہ سے نا ان چیزوں سے صرف نظر کرتی ہے. تو ان کا بنیادی ان کا پرپس یہ ہے کہ وہ اپنی تمام بار، تعلقہ بار سے، کراچی بار ہے، ان کے اوپر نظر رکھنا، ان کی ممبرشپ دیکھنا، لوگوں وکیلوں کے بنیادی مسائل کو دیکھنا سندھ بار کونسل کا بنیادی کام ہے. سر، دوسرے سٹیز جو آتے ہیں ممبرشپ کے لیے سندھ بار میں، تو مسئلے ان کو کافی زیادہ پیش آتے ہیں، رہائش کے یا کافی سارے مختلف مسائل درپیش ہوتے ہیں. کیا ان کو بہتر بنانے کے لیے کیا کون سے اقدامات ہونے چاہیے، یا اگر آپ منتخب ہوتے ہیں تو کون سے اقدامات آپ کریں گے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہاں پر اگر اس طرح کا ایشوز ہے تو سندھ بار کونسل یہاں پر جو ہے نا وہ اپنے ممبران کو فیسلٹیٹ کرنے کے لیے ہائی کورٹ بار ہے، کراچی بار ہے، یہاں پر ایک ہاسٹل کا قیام ہو سکتا ہے نوجوانوں کے لیے. ہوٹلوں سے معاہدات ہو سکتے ہیں کہ بھئی یہ وکلا جو باہر سے پریکٹس کرنے کے لیے آتے ہیں ان کو آسان شرائط پہ ہوٹل ملنے چاہیے، ان کے لیے ہاسٹل کا قیام ہونا چاہیے. اور خصوصاً اس کراچی شہر میں ہی ابھی میرے خیال میں کافی بڑا ہے، کاسموپولٹن سٹی ہے، تو یہاں بھی جو ہے نا لا کالجز بننے چاہیے تاکہ وکلا اس میں آئے اور جو ہے نا وہ اس انصاف کے شعبے کو آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کرے. سر، وکلا کو ہیلتھ ایشوز کے حوالے سے کافی فیسلٹیز یہاں پہ مجھے کم نظر آتی ہیں سٹی کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں، تو ان کو بہتر بنانے کے لیے کیا بار ایسوسیشن کام کر سکتی ہے یا سندھ بار کاؤنسل بہتر کام کر سکتی ہے؟ دیکھیں، سندھ بار کونسل ہی بنیادی طور پر کر سکتی ہے کام، اور بار کونسل بار ایسوسیشن بھی کر سکتی ہے. سندھ بار کونسل کے جو ہمارے میڈیکل فنڈ ہے، ان کے پاس باقاعدہ ایک میڈیکل فنڈ ان کے پاس ہوتا ہے. حکومتی معاملات میں ان کے ووٹس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. تو ابھی ہمیں تو بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک وکیل صاحب کے ریٹائرڈ ہونے پر اس کو یا بولتے ہیں کہ بھئی آپ جو ہے نا اس کے انتقال پر اس کو 5 لاکھ روپے دیتے ہیں، اور جو کیا آج ایک وکیل، اچھا وکیل، چھوٹے سے چھوٹے وکیل کی فیس بھی 5 لاکھ روپے ہے. تو میرے خیال میں یہ ہیلتھ ایشوز کو تو بہت ہنگامی بنیادوں پہ یہ ایڈریس کرنا چاہیے. یہ حکومت کی بھی ذمہ داری ہے اور ہمارے سندھ بار کونسل کی بھی یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ ہیلتھ ایشوز پہ جو وکلا کے لیے مسائل ہیں ان کو حل کرنا بہت ضروری ہے. سر، ینگ ایڈوکیٹس کو سب سے زیادہ جو مشکل آتی ہے فائنینشیل کنڈیشن کے حوالے سے آتی ہے جب نیو انرولڈ ہوتے ہیں، تو اسٹائپینڈ کے حوالے سے کون سے اقدامات ہونے چاہیے یا کون سے اقدامات آپ کے مینیفیسٹو میں ہیں جو آپ کہتے ہیں کہ میں اگر منتخب ہوتا ہوں تو یہ کروں گا؟ دیکھو، میں نے 2019 میں نا ایک کانسٹیٹیوشن پٹیشن فائل کی جو سندھ ہائی کورٹ میں نے فائل کی. اس کی بنیادی وجہ یہ تھی انڈیا میں ایک پروونس میں وکلا کو، جو نئے وکلا آتے ہیں نا ان کو سٹائپن مقرر کیا کہ وہ 2 سال تک ہم اتنا سٹائپن ایک وکیل کو دیں گے تاکہ وہ اپنے بنیادی ضرورت کی مسائل کا وہ شکار نہیں ہو اور وہ ایک پیس آف مائنڈ سے جو ہے نا اپنی وکالت کر سکیں. تو میری وہ پٹیشن جس میں نے لیگل لائر پروٹیکشن ایکٹ کی استدعا کی تھی، جو بعد میں وفاقی گورنمنٹ نے ایک اس کو پروملگیٹ کیا، تو اس وجہ سے میری والی پٹیشن ڈسپوز اب ہوئی تھی. تو میرے خیال میں وہ جو لائر پروٹیکشن ایکٹ فائل انیکٹ کیا تھا وہ میری پٹیشنز کے بالکل برعکس تھا.
مگر اس وقت کے چیف جسٹس نے بولا نہیں اس کو پہلے آپ دیکھ لیں پھر اس کے بعد اس کو فائل کریں. تو اس پٹیشن میں نے نوجوان وکلا کو 60 سال سے عمر اوپر کے جو وکلا ہیں ان کے لیے میں نے یہ کہا تھا کہ بھئی آپ کم سے کم بھی 60 سال سے اوپر کے جو وکلا ہیں ان کو کم سے کم بھی 60,000 ان کو آپ گزارا الاؤنس دیں گے اور نئے آنے والے بچوں کو کم سے کم بھی 20,000 آپ سٹائپنڈ دیں گے. یہ میں نے 2019 میں نے سب سے پہلے میں وکیل تھا جس نے یہ انیشیٹو لیا تھا اور اس کے بعد جتنے لوگوں نے بھی یہ نعرہ لگایا الحمدللہ انہوں نے میری کاپی کی. سر آخر میں آپ جو الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں ظاہر سی بات ہے ایک اپنا مینیفیسٹو لے کر گئے ہوں گے ایڈوکیٹس کے بعد پاس ووٹ لینے کے لیے نا, تو میں وہ مینیفیسٹو پوچھنا چاہوں گا کہ تھوڑا سا آپ ہماری آڈینس کو اپنا مینیفیسٹو کمپلیٹلی بتائیں تاکہ وہ آپ کو اگر منتخب کریں تو ان کے سامنے یہ مینیفیسٹو ہو. دیکھو سب سے پہلے تو وکلا کے لیے ایک بہترین قسم کا ہاسپٹل جس کا پلاٹ جو ہے نا آپ کا سندھ بار کونسل کا کلفٹن میں پڑا ہوا ہے, یہ میرا مین مینیفیسٹو ہے. دوسرا میرا مینیفیسٹو یہ کہ نوجوان وکلا کو آج انلمیٹڈ جورسڈکشن نیچے سٹی کورٹ گئی ہے, ڈسٹرکٹ کورٹ گئی ہے, وہاں پر 2 سال سے زیادہ پریکٹس کرنے والے وکیل کو ایویڈنس کمشنر مقرر کروانا تاکہ جو نئے وکلا آ رہے ہیں ان کی جو ہے نا وہ ڈیلی لائف ان کی آسان ہو جائے. دوسری بات جو یہ 5 لاکھ روپے جو ایک وکیل کو مرنے پہ دے رہے ہیں اس کو کم سے کم 25 سے 30 لاکھ تک لے جانا, اور اس کے بعد جو ایک وکیل اگر وہ ہیلتھ ایشوز میں مسائل میں آ جائے تو اس کی جو ہے نا باقاعدہ اس کو کم سے کم بھی 20 لاکھ روپے سندھ بار کونسل سے میں دلوانے کی کوشش کروں گا. یہ میرا مینیفیسٹو ہے. اور دوسری بات خواتین وکلا جو ہے نا جو اس وقت ہمارے ساتھ ہمارے شعبے میں خواتین وکلا کے جو ٹرانسپورٹ کے مسائل ہیں, خواتین وکلا کو زیادہ سے زیادہ سرکاری وکلا کے طور پر ان کو جاب پہ پریفرنس ان کو دلوانے کی میری یہ کوشش ہوگی. تو یہ تھی ہماری آج کی گفتگو, پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک اور ولاگ میں. تب تک سوچیں, سوال کریں اور بولنے سے نہ گھبرائیں. اللہ نگہبان.